अस्सलाम वालेकुम जी। एक सिलसिला शुरू किया व्लॉग्स का और उसमें बिलतरतीब लेके आए कि दो ताकतवरों की लड़ाई है पाकिस्तान के अंदर। उसमें कल जो है वो ये बताया व्लॉग के अंदर कि पाकिस्तान कुदरती तौर पर मुआशी मंडी है और इसके किस तरीके से रास्ते निकलते हैं, चंद एक का जिक्र किया और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें, कुदरती वसाइल और ये तमाम चीज़ें बताई। तो आज का जो है वो पाकिस्तान जो है ना वो इनकलाब की जानिब बढ़ रहा है और बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और उसकी कुछ वजूहात और कुछ जो शवाहिद हैं वो सामने आते हैं। दुनिया में जितने भी बड़े-बड़े इनकलाब आए हैं ना, जो हकीकी इनकलाब हैं, एक तो देखें एक मज़हबी इनकलाब होता है, उससे हटकर मैं बात कर रहा हूँ। जो इलाकाई, जुग्राफ़ियाई तौर पे जो किसी खित्तों के अंदर इनकलाब आए हैं, उनकी मैं बात कर रहा हूँ। वो हमेशा से देखने में ये आया है कि कौमें पिसती हैं, कौमों के साथ ज़्यादती होती है। फिर उसके बाद वो सब्र के साथ जो उनसे ना तहम्मुल के साथ चल रहे होते हैं, उनके अंदर से एक ग्रोह पैदा हो जाता है और वो ग्रोह जो उनसे है वो लोगों को इन्फॉर्म करता है। तो पहले ये मसाइल जो उनसे ना बहुत ज़्यादा बढ़े हुए थे, लेकिन अभी जो उनसे है ना इंटरनेट की सहूलत की वजह से बेशुमार जो उनसे हैं ज़राए हैं कि लोगों तक हकीकत पहुँच जाती है। झूठ बोलने वाले कसरत से झूठ बोलते हैं, वो गुमराह करते हैं, इसलिए कि पीछे एक एजेंडा होता है और अच्छा उनके साथ जो है ना बहुत सारे मासूम लोग लग जाते हैं और बहुत ही बड़ी तादाद होती है, बहुत सारे नहीं बल्कि बहुत ही बड़ी तादाद होती है जिनको समझ में कुछ टाइम के बाद आता है कि यार हम क्या करते रहे। जैसे कि मैं अपने बारे में ये कह सकता हूँ कि जब ज़ियाउल हक का की डेथ हुई और उस वक़्त में बड़े शदाई थे, महसूस होता था कि शायद इस पाकिस्तान को जो है ना चारों जानिब से ज़ियाउल हक ने ही थाम रखा है, पता नहीं क्या बनेगा इस पाकिस्तान का। उनके जनाज़े में भी शरीक था और बड़ा मतलब अफ़सोस का आलम था और पता नहीं लोग क्या-क्या बातें कर रहे थे। उसके कुछ अरसे के बाद महसूस हुआ कि नहीं ये तो डिक्टेटर हैं, इन लोगों ने तो कौमों को गुमराह किया है, इन्होंने नफ़रतें फैलाई हैं, इन्होंने लोगों पर इल्ज़ामात लगाए हैं और तक़सीम की जो है ना सियासत की है और इदारे के अंदर बैठ के किया है, वर्दी को पोल्यूट किया, गंदा किया, गलीज़ कर दिया और यही बात हमें फिर बाद में समझ में आई। अच्छा ये तजुर्बा जो था ना, ये मुशर्रफ पे नहीं हुआ। मुशर्रफ ने ताकत के साथ जो है ना एक नए उसमें जो है ना नए तरीक़ेकार के साथ ये वारदात डाली। लेकिन लोगों ने पहचान लिया, बहुत जल्द पहचान लिया। फिर उसका जो हम देखते हैं कि उसको उतार दिया गया, आज मफ़रूर है और ज़िंदगी के आखिरी दिन जो इंसान है वो किस तरीके से गुज़ार रहा है। तो खुदा की और लानतें उस शख्स के ऊपर, जिस तरीके से उसने पाकिस्तानी अवाम को गुमराह करके और बर्बाद किया अपनी याशियों के लिए और जिस तरीके की वो याशियाँ करता रहा है, इसी तरीके से ज़ियाउल हक और इसी तरीके से अय्यूब खान और याह्या खान ये सारे जो इंसान ना जहन्नमी जहन्नम के कुत्ते हैं ये, इसके अलावा कुछ भी नहीं। हमें ये बातें बहुत बाद में समझ में आई। हाँ, जो उनके हिमायती हैं आज तक वो बैठे हुए हैं कि जी ठीक है अदालत हमें बताए। अदालत क्यों बताएगी? अदालत को किसी काबिल छोड़ा हो तो वो बताएगी ना। अदालत के अंदर भी अपने ही टाउट बिठाए हुए हैं। जो इस तरफ फाइल खोलते हुए भी जो है ना वो उनकी बीवियाँ बताती हैं कि जनाब इमाम ज़ामिन बाँध लो तो ये कर लो, वो कर लो। ये सब हमारे सामने है। तो ऐसे जो है ना अदालतें नहीं है, ये भी टाउट ही होते हैं। तो पाकिस्तान जो है ना इनकलाब की जानिब किस तरीके से बढ़ रहा है, एक तो जुग्राफियाई सूरत हाल ऐसी है। दूसरी बात यह है पाकिस्तान की अवाम की सियासी तरबियत हुई है बड़े पैमाने पे और मुसलसल हो रही है। पाकिस्तान की अवाम के साथ जो ज़्यादती हो रही है ना, लेकिन ज़्यादती के बावजूद भी लोग सर्वाइव कर रहे हैं, लोग एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। लोग अपनी नफ़रतों का इज़हार उस तरीके से नहीं कर रहे कि जिस तरीके से बहुत सारी कौमें कर देती हैं, एकदम से रिएक्ट करती हैं। रानियों को देखें अगर आप, दीगर बहुत सारी ऐसी जो कौमें हैं वो एकदम से रिएक्ट करती हैं, तो वो चीज़ पाकिस्तान के अंदर नहीं है। इस खित्ते से रब ताला ने बहुत बड़ा कोई काम लेना है, इसलिए इसमें सब्र भी बहुत ज़्यादा है। इसमें लड़ने की ताकत भी है। अब अगर हम ये कहते हैं कि जैसे पुराने दौरों के अंदर इस कुत्ते को दियारे गैर कहा जाता था कि यानी पे घुसो तो बिल्कुल जो है ना मलिया मेट हो जाते हैं। वो खित्ता जो है ना वो इंडिया की जानिब चला गया। लेकिन जो पाकिस्तान का है, देखें पाकिस्तान की फोर्सेस देखें, बेहतरीन फाइटर्स हैं, हर जगह पे लड़ा लें, जो मर्जी करवा लें। हाँ, मैं उसकी कमान की बात नहीं कर रहा। कमान के अंदर जो है ना बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं और उन्हीं की वजह से सारा ये निज़ाम जो है ना दरहम बरहम हुआ है और वो चंद हज़ार लोग हैं
ڈپارٹمنٹ کے اندر جن کی وجہ سے خرابیاں ہم کہہ سکتے ہیں، ان کے اندر سے بھی چند لوگ ہوتے ہیں، لیکن وہ ساتھ ساتھ وہ گمراہ کرتے رہتے ہیں. اس کے اوپر جو ہے نا ایک ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. تو پاکستان کی عوام کو جو ہے نا سیاسی معاشی طور پہ سیاسی تربیت ہو رہی ہے، اور معاشی جو حالات ان کے خراب ہوتے ہیں اس کے اندر واضح ہو رہا ہے کہ کیا وجوہات ہیں. پاکستان کووڈ کے بعد کی جو صورتحال نا اس میں بہت بینیفٹس لے سکتا تھا اگر پاکستان کے اندر ایک مستحکم سیاسی گورنمنٹ رہتی تو، جو کہ ہم دیکھتے ہیں 2013 سے سٹارٹ ہوئی. 2017 میں میاں نواز شریف کی حکومت کو نکالا گیا، 18 بھی ٹھیک تھا، اور اس کے بعد جو ہے نا ایک عذاب مسلط کر دیا گیا. ابھی جناب وہ بنے ہوئے ہیں کہ عذاب سے نجات دہندہ بھی خود ہی بننا چاہ رہے ہیں. تو بھائی سب سے پہلے تو معافی مانگنی ہوگی. تو یہ جو چیز ہے نا پاکستان کی عوام کے اندر یہ بالکل واضح ہو گئی ہے. اچھا، اس کے علاوہ دیکھیں انقلاب کی جو اصل صورت آ رہی ہے، پہلے ایک وقت تھا کہ ہم دیکھتے تھے ضیاء الحق کے دور تک کہ سندھ کے اندر جو لوگ تھے نا وہ سندھیوں کے لیے آواز اٹھاتے تھے، بلوچستان والے لوگ بلوچستان کے لیے آواز اٹھاتے تھے. اچھا، اسی طریقے سے کشمیر، گلگت بلتستان اور کے پی کے لوگ اور پنجاب کے جو ہے نا وہ ذرا سے خوشحال تھے کیونکہ لیڈرشپ تھی یہاں پہ خوشحالی کے لحاظ سے، یہ ذرا سے کم تھے. لیکن اس وقت کے اندر دیکھ لیں پورے پاکستان کے اندر بلوچستان میں بھی جو ہمارے تعلق ہیں، جو رابطے ملتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ پنجاب کے اندر بھی زیادتی ہوتی ہے اور ہو رہی ہے، اور مسئلہ جو ہے نا وہی ہے جو بلوچستان کے اندر ہے. اسی طریقے سے سندھ کے اندر، کے پی کے اندر، پنجاب کے اندر، پنجاب سب کی آواز اٹھاتا ہے. پنجاب کا دیکھیں جو حقیقی صحافی ہے وہ بانگ دہل جو ہے نا بتاتا ہے کہ جناب یہ کیا کر رہے ہو، یہ سندھیوں کو جناب ان کی زمینوں پہ قبضے کرتے جا رہے ہو. جو ریٹائر ہوتا ہے وہاں پہ جا کے بیٹھ جاتا ہے کہ جی وہ جی سیکریسی ہوتی ہے، جی فلانا ہوتا ہے. تم نے ایک یعنی کہ پاکستان کی عوام کو، سندھیوں کو جو ہے ان کو یہ کہو کہ تم غدار ہو لہذا ہم تمہاری زمین پہ قبضہ کر رہے ہیں، اب تم ہاری ہو گے ہمارے، ہم یہاں پہ راج کریں گے، ہم ریٹائر ہو کے یہاں پہ آئے ہیں اور یہاں پہ سیکریسی کی بڑی ضرورت ہے، تم انڈیا کے ساتھ ملے ہوئے ہوتے تو پھر وہ کیا آپ کو ریگارڈ دیں گے. یہ باتیں وہاں پر نہیں ہوئی اتنی کھل کے جتنی کہ پنجاب کے اندر سے لوگوں نے آواز اٹھائی. اسی طریقے سے کے پی کے لوگ دیکھیں، بلوچستان کے اندر جو زیادتیاں ہوئی ہیں، جو یعنی کہ اتنی بڑی لینڈ نظر آتی ہے، اس کے اندر اگر ہوس جو سی نا یہ پیدا ہو جاتی ہے، ہم اس کے بڑے بڑے فارم ہاؤسز بنا لیں، رینجز بنا لیں، ہم اپنے گھوڑی پال مربے اور یہ سب کچھ بناتے رہے، تو وہ لوگ پھر اس چیز کو برداشت نہیں کرتے. وہاں پہ ترقی چاہیے، خوشحالی چاہیے، وہاں پہ بہترین قسم کی زراعت ہونی چاہیے، انڈسٹری لگنی چاہیے. میاں نواز شریف کا تو مسئلہ یہی تھا نا. تو یہ چیزیں جب سامنے اس چیز کا پتہ لگ جائے نا کہ عوام کو اس کے حقوق کیا ہیں اور ان کے ساتھ زیادتی کہاں سے ہو رہی ہے، تو یہ انقلاب کے راستے ہوتے ہیں. تو بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے پاکستان انقلاب کی طرف. یہ انقلاب اس طرح سے نہیں ہوگا کہ انقلاب فرانس کی طریقے سے کہ 2800 یا 3200 بندے وہ ایک گولٹین نام کی وہ ایک مشین ہوتی تھی اس کے اندر جناب لگا دیے. اور پیرس میں نے وہ پروگرامز بھی کیے تھے راجہ رزاق صاحب کے ساتھ، تو اس میں بتایا تھا کہ کہاں پہ وہ مشین لگی ہوئی تھی اور یہ سارے انہی جگہوں پہ جا کے کیے تھے. لیکن میرا صرف کہنے کا مطلب یہ انقلاب پاکستان کے اندر اس طرح کا نہیں ہوگا، یہ بڑا سموتھ ہوگا. لوگ اعلان کر دیں گے کہ نہیں یہ چیزیں برداشت نہیں ہیں، یہ قبضے، یہ ریاستی دہشت گردیاں یہ ہم اب برداشت نہیں کریں گے، اب ہم اپنے طریقے سے ہی چلیں گے. اور وہ وقت بہت قریب ہے جب عوام اپنا اعلان کرے گی، عوام اپنے منتخب نمائندوں کی کہ ووٹ کی حفاظت بھی خود کرے گی، تو یہ بہتری ہوگی. اوکے جی، اللہ حافظ. نیکسٹ